नए माली साल का बाकायदा आगाज, अरबों रुपए के नए टैक्स नाफिज हो गए। बजट 2025-26 के तहत 312 अरब रुपए के टैक्स आयद। एफबीआर के 389 अरब रुपए के इन्फोर्समेंट इकदाम भी लागू। म्यूचुअल फंड सरमायाकारी पर टैक्स 25% से बढ़ाकर 29% कर दिया गया। सोलर पैनल्स की फरोख्त पर 10% सेल्स टैक्स नाफिज। ई कॉमर्स ऑनलाइन कारोबार करने वालों के लिए एफबीआर रजिस्ट्रेशन लाजमी। एफबीआर को शनाख्ती कार्ड नंबर से कारोबारी ट्रांजैक्शंस चेक करने का इख्तियार मिल गया। टैक्स नेट से बाहर शहरी अब सिर्फ सादा बैंक अकाउंट ही रख सकेंगे। बैंक अकाउंट से महदूद रकम निकालने की इजाज़त होगी। सेल्स टैक्स में रजिस्टर्ड न होने वाले बड़े दुकानदारों के खिलाफ सख्त एक्शन होगा। नए माली साल में टैक्स वसूलियों का हदफ 14,131 अरब रुपए मुकर्रर। पेट्रोलियम मसनूआत और गाड़ियों पर 2.50 रुपए क्लाइमेट सपोर्ट लेवी आयद। हाइब्रिड गाड़ियों के पुर्जों पर 4% ड्यूटी लगेगी। ज़राई ट्रैक्टर्स पर 15% कस्टम ड्यूटी नाफिज। आंखों की अद्वियात, आई ड्रॉप्स और ग्लूकोज पर 10% कस्टम ड्यूटी लगाई गई। फ्यूल प्राइस हाई होने पर शहरियों का पारा भी हाई। कहते हैं आलमी मंडी में ईंधन की कीमतें कम हैं और पाकिस्तान में ज़्यादा। महंगाई के बायस जिंदगी का पहिया चलाना बहुत मुश्किल हो चुका। हालिया इजाफे से महंगाई की नई लहर आएगी। पेट्रोल की कीमत में इजाफे के बाद अशिया ज़रूरिया की कीमतें और किराए भी बढ़ेंगे। पेट्रोल और डीजल महंगा होते ही सफ़र भी महंगा हो गया। ट्रांसपोर्टर्स ने 300 रुपये तक किरायों में इजाफा कर दिया। लाहौर से फैसलाबाद, चकवाल, सियालकोट रूट्स पर 50 रुपये का इजाफा। मीरपुर, कराची, इस्लामाबाद, कोटली के मुसाफिरों को 300 रुपये तक इजाफी अदा करना होंगे। लाहौर से सियालकोट का किराया 700 से बढ़ाकर 750 रुपये कर दिया गया। लाहौर से कोटली जाने वाले अब 2300 रुपया किराया अदा करेंगे। ईंधन की कीमत बढ़ चुकी, किराया बढ़ाना मजबूरी है, ट्रांसपोर्टर्स का मौक़िफ़। सोने की बढ़ती कीमतों को ब्रेक न लग सकी। 24 कैरात सोना 6,600 रुपये तोला महंगा। नई कीमत 3,56,800 रुपये तोला हो गई। 10 ग्राम सोना 5,658 रुपये इजाफे से 3,05,898 रुपये पर पहुंच गया। आलमी मार्केट में फी औंस सोना $66 बढ़कर $3,348 हो गया। अपोजिशन को ऐवान में तोफ़ियान बदतमीजी बर्पा करना महंगा पड़ने लगा। 26 मुअत्तल अरकान को डी सीट करने के लिए कानूनी कार्रवाई का आगाज। स्पीकर ऑफिस की वजारत कानून से मुशावरत जारी। स्पीकर ऑफिस का चीफ जस्टिस उमर अताफ बंदयाल के हमजा शहबाज के खिलाफ दिए जाने वाले फैसले की नज़ीर पर काम शुरू कर दिया। असेंबली ज़राए के मुताबिक स्पीकर ऑफिस रेफरेंस आशूरा के बाद भिजवाएगा। स्पीकर मलिक अहमद खान कहते हैं अरकान को डी नोटिफाई करने के फैसलों की नज़ीर मौजूद है। इलेक्शन ट्रिब्यूनल ने NA 138 पाकपतन से PTI के हिमायत याफ्ता उम्मीदवार की इलेक्शन पटिशन मंजूर कर ली। नून लीग के कामयाब उम्मीदवार अहमद रजा मानिका के इलेक्शन पटिशन पर एतराज़ात मुस्तरद। ट्रिब्यूनल ने आइंदा समात पर फ्रीकैन को मज़ीद कार्रवाई के लिए तलब कर लिया। जस्टिस अनवार हुसैन ने 9 सफ़ात पर मुश्तमिल तहरीरी फैसला जारी कर दिया। NA 138 पाकपतन से PTI हिमायत याफ्ता उम्मीदवार राव उमर हाशिम ने अहमद रजा मानिका की कामयाबी को चैलेंज किया। हाई कोर्ट ने स्मॉग तदारुक की दरखास्तों पर डायरेक्टर माहौलियात को ज़ाती हैसियत में तलब कर लिया। वासा के सीनियर लीगल एडवाइज़र इरफान अकरम से आइंदा समात पर रिपोर्ट भी तलब। अदालत का महकमा माहौलियात को इंस्पेक्शन टीमों की तश्कील का हुक्म। महकमा माहौलियात के लॉ अफसर अमल दरामद रिपोर्ट पेश की। रिपोर्ट के मुताबिक धुआं छोड़ने वाली बड़ी गाड़ियों की चेकिंग के लिए सूबा में 11 टीमें तश्कील दे दी गई हैं। जस्टिस शाहिद करीम ने दरखास्तों पर समाअत की। लाहौर समेत दीगर शहरों में दोपहर के वक्त जलजले के झटके। शहरी कलमा तैयबा का विर्द करते हुए इमारतों से बाहर निकल आए। ओकाड़ा, शेखुपुरा, मुरीद के कामोकी के इलाकों में भी जलजले के झटके महसूस किए गए। रेक्टर स्केल पर शिद्दत 4.4 और गहराई 14 किलोमीटर थी। PIC की एमरजेंसी के ICU में आतिशज़दगी, आग लगने के बायस ICU में धुआं फैल गया। मरीजों को ICU से निकाल लिया गया। MS डॉक्टर आमिर भट्ट का कहना है कि आतिशज़दगी के बायस कोई जानी नुकसान नहीं हुआ। एमरजेंसी मामूल के मुताबिक चल रही है। सूबाई दारुल हुकूमत में स्ट्रक्चर प्लान रोड्स पर काम का आगाज। पाइन एवेन्यू से कादिर तोबाश चौक तक सड़क का संग बुनियाद रख दिया गया। MNA सैफुल मलूक खोखर ने मंसूबे का संग बुनियाद रखा। मंसूबे की कुल लागत
1613.65 ملین روپے متوقع، منصوبے کی تکمیل سے یومیہ ہزاروں گاڑیاں مستفید ہوں گی۔ وزیر بلدیات ذیشان رفیق کی زیر صدارت اجلاس، شہروں میں ضروری سہولیات کی فراہمی کے لیے میگا پروجیکٹ پر غور۔ صوبائی وزیر کی گائیڈ لائنز کے مطابق PC1 پر عمل درآمد کی ہدایت، ذیشان رفیق بولے منصوبے کی جلد آغاز کے لیے ہر ممکن اقدامات کیے جا رہے ہیں، چھوٹے بڑے شہروں میں لاہور ڈیولپمنٹ پروگرام کی طرز پر کام کیا جائے، منصوبے کی تکمیل سے شہریوں کی اگلے 25 سال کی ضروریات پوری ہوں گی۔ PDMA کا فلیش فلڈنگ الرٹ، متعلقہ محکموں کے اقدامات کی ہدایات جاری، سیالکوٹ، ناروال، گجرانوالہ، ڈیرہ غازی خان اور راجن پور شدید بارشوں کے باعث فلیش فلڈنگ کا خطرہ موجود ہے، جس سے نمٹنے کے لیے فوری اور پیشگی اقدامات ضروری ہیں۔ دریاؤں، نہروں اور برساتی نالوں میں نہانے پر پابندی عائد، خلاف ورزی کرنے والوں کے خلاف ضلعی انتظامیہ سخت کارروائی کرے گی، اوور لوڈنگ کرنے والے کشتی مالکان کے خلاف بھی سخت ایکشن ہوگا۔ اب عارضی ملازمین کو تنخواہیں ڈیجیٹل والیٹ سے ملا کریں گی، اگست سے ڈیلی ویجرز اور عارضی ملازمین کو ڈیجیٹل والیٹ کے ذریعے تنخواہیں دی جائیں گی، جولائی تک تنخواہوں کی ادائیگی کیش اور چیک کے ذریعے سے ہوگی۔ محکمہ خزانہ پنجاب کی جانب سے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا۔ جاب ڈسکرپشن نہ ہونے سے محکمہ ایکسائز کے 22 افسران کی موجیں، پروموشن کے بعد سے افسران نے کوئی کام نہ کیا۔ محکمہ کی جانب سے JDs واضح نہ ہونے کی وجہ سے افسران بغیر کوئی کام دفتر میں آرام کرنے لگے۔ 2 ماہ قبل محکمہ کی جانب سے 22 افسران کو اسسٹنٹ سے ڈپٹی ڈائریکٹر کے عہدے پر ترقی دی گئی تھی۔ صوبائی وزیر صحت خواجہ سلمان رفیق نے کہا ہے کہ اسپتالوں کے امور میں بتدریج بہتری آ رہی ہے، ادویات کی فراہمی مسلسل بہتر ہو رہی ہے، اسپتالوں میں نظم و ضبط کو بھی یقینی بنایا جا رہا ہے، علاج و معالجے میں خلل ڈالنے والے عناصر کی نشاندہی کر کے کارروائیاں جاری ہیں۔ محکمے کی جانب سے 210 ایئر کنڈیشن میو اسپتال کو دیے جا چکے ہیں۔ میو اسپتال میں زیر نئے تعینات ہاؤس آفیسرز کے لیے سال 2025 کا اورینٹیشن پروگرام کا انعقاد، پروگرام کا مقصد نئے ڈاکٹرز کو اسپتال کے نصب و نسق اور طبی ذمہ داریوں کے بارے میں آگاہ کرنا تھا۔ CEO میو اسپتال ڈاکٹر ہارون حامد نے ادارے کی خدمات اور طبی اخلاقات بارے نئے ڈاکٹرز کو آگاہ کیا۔ وائس چانسلر پروفیسر ڈاکٹر محمود ایاز کا ڈاکٹرز کو طب کے شعبے میں دیانت، لگن اور خدمت خلق کے جذبے سے سرشار ہو کر کام کرنے کا مشورہ۔ لاہور سمیت پنجاب بھر میں 4015 یونین کاؤنسلز کے لیے شیڈیول آف اسٹیبلشمنٹ کی منظوری، سیکریٹری لوکل گورنمنٹ شکیل احمد نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ یونین کاؤنسلز میں BS گریڈ 16 کی 602، BS 14 کی 1606 سیٹوں کی منظوری، BS 11 کی 1807 سیٹیں مختص کر دی گئیں۔ یونین کاؤنسلز ملازمین یونین کے لیے سروس رولز اور سروس اسٹرکچر کا نوٹیفیکیشن جاری کرنے کی بھی ہدایات جاری۔ وزیر ہاؤسنگ اینڈ اربن ڈیولپمنٹ پنجاب بلال یاسین کی زیر صدارت اجلاس، DG واسا طیب فرید کی تمام اضلاع میں کیے جانے والے انتظامات بارے بریفنگ۔ وزیر ہاؤسنگ کی نالہ لئی میں پانی کے بہاؤ کی مسلسل مانیٹرنگ کی ہدایات۔ بلال یاسین بولے مانسون سیزن میں بارشی پانی کی بروقت نکاسی اولین ترجیح ہے، لاہور کے زیر زمین واٹر ٹینکس کو فعال بنانے کے لیے دن رات کام جاری ہے، ہنگامی صورتحال سے نمٹنے کے لیے واساس کو الرٹ جاری کر دیا ہے۔ وزیر اوقاف و مذہبی امور چودھری شاف حسین کی زیر صدارت اجلاس، محکمہ اوقاف کی زمینوں پر قبضے کے خاتمے کے ایکشن پلان کی منظوری دی گئی۔ محکمہ اوقاف کی 8102 ایکڑ اراضی قابضین سے واگزار کرانے کے لیے پلان تیار، خصوصی کمیٹی تشکیل دی جائے گی۔ چودھری شافے کی تمام مزارات پر CCTV کیمروں کی تنصیب یقینی بنانے کی ہدایات، سیکیورٹی کمپنیوں کے اہلکاروں کی تنخواہوں میں اضافے کے لیے خطوط لکھنے کا بھی حکم۔